हेलो फ्रेंड्स, अस्सलाम वालेकुम। आप लोग कैसे? उम्मीद हो कि आप बहुत अच्छे से होंगे। तो हम आप लोग के ईदुल कादरी का कुछ लड़की औरत क्यों कमज़ोर होते हैं इसके बारे में आप लोग ईदुल कादरी का कुछ बयान सुनिए। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। मगर अल्लाह अकबर, बनाने वाला खूब जानता है इंसान कितना कमजोर है, इंसान को कितना कमजोर बनाया गया है। और इंसानों के अंदर भी सबसे ज्यादा कमजोर जो है, जिसे सिनफे नाजुक कहते हैं, वो औरत है। औरत तो और भी कमजोर है। औरत की कमजोरी का आलम यह है कि अल्लाह अकबर, अगर किसी औरत को कोई जोर से डांट दे तो औरतों के आंसू निकल पड़ते हैं। ऐ खातून जन्नत की कनीजों, मेरा अल्लाह अपने बंदों से और बंदियों से कह रहा है, ऊ अनफुसकुम, अपने आप को जहन्नम की आग से बचा लो। ऐ खातून जन्नत की कनीजों, जरा गौर तो करो। अगर कोई डांट दे, शौहर डांट दे, भाई डांट दे, या कोई और इंसान डांट दे, तो आपके आंसू नहीं रुकते। जरा गौर तो कीजिए कि जहन्नम के दहकते हुए शोलों को हम कैसे बर्दाश्त कर सकेंगे। अपने आप को जहन्नम से बचाने की कोशिश करो। ये जहन्नम क्या है? हदीस मुबारका में आता है, जरा गौर तो करें। कुन फरमाकर कायनात पैदा करने वाले खुदा ने, अल्लाह के हबीब अलैहिस्सलाम फरमाते हैं, 1000 साल तक के जहन्नम को भड़काया। जरा गौर करें, इस पर तवज्जो करें। गुनाह करने से पहले गुनाह के नतीजे पर गौर करें। गुनाह करने से पहले गुनाह की सजा पर गौर करें। गुनाह करने से पहले गुनाह के अंजाम पर गौर करें। अल्लाह अकबर, सच्चे रसूल, सादिक व मज़दूक, मुस्तफा करीम रऊफुर रहीम, गायब दा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बता रहे हैं, अल्लाह अकबर, 1000 साल तक के अल्लाह ने जहन्नम की आग को भड़काया। जहन्नम की आग सुर्ख हो गई। उसी पर बस नहीं, उसके बाद मजीद 1000 साल तक के उस आग को भड़काया गया। अल्लाह अकबर, सुर्ख से वो आग सफेद हो गई। उसके बाद मेरे आका इरशाद फरमाते हैं, मजीद 1000 साल तक और उसको भड़काया गया। वो आग सियाह हो गई। फरमाते हैं सादिक व मज़दूक, गायब दा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं, जहन्नम की आग तारीक है। जहन्नम की आग में अंधेरा है, उसमें रोशनी नहीं है, उसमें उजाला नहीं है। मुझे बताओ, खुद का चूल्हा सुलगाती हो तो उसकी आग को बर्दाश्त करने की ताकत नहीं है। जिस आग को मेरे अल्लाह ने, कादिर व कय्यूम ने, कादिर व मुक्तदिर ने, कहार व जब्बार ने 3000 साल तक के भड़काया है, उस आग का क्या आलम होगा? उस दहकती आग का क्या आलम होगा? और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं, ए औरतों, मैंने सबसे ज्यादा जहन्नम में औरतों को देखा है। शबे मेराज जब मैंने जहन्नम का मुशाहिदा किया तो सरकार इरशाद फरमाते हैं, मैंने सबसे ज्यादा जहन्नम में औरतों को देखा। ऐ खातूने जन्नत की कनीजों, जरा गौर तो करो। अपने हाथों से, अल्लाह अकबर, गैस का चूल्हा सुलगा लो। अपने हाथों से लकड़ियों का चूल्हा जला लो। अपने हाथ की जलाई हुई अंगार को बर्दाश्त करने की ताकत नहीं है, जिसको 3000 साल तक के मेरे अल्लाह ने, कादिर व कय्यूम ने सुलगाया, उसको हम कैसे बर्दाश्त कर सकेंगे? अल्लाह अकबर, हड्डियां पिघल पिघल जाएगी, चमड़ियां पिघल पिघल जाएगी, आंख पिघल पिघल करके बहेगी। इरशाद फरमाया गया, जहन्नम में न कोई जी सकेगा, न कोई मर सकेगा। जहन्नम का अजाब इतना दर्दनाक है, अल्लाह अकबर, न किसी आंख ने देखा, न किसी कान ने सुना। मेरा अल्लाह इरशाद फरमाता है, इन्ना बत्शा रब्बिका लशदीद, तेरे रब की पकड़ बड़ी सख्त है। ऐ खातूने जन्नत की कनीजों, उसी जहन्नम से बचने का हुक्म दिया जा रहा है। एक हदीस पाक और याद आती है, जिसका मफहूम ये है, अल्लाह अकबर, फरमाया गया कि जहन्नम को
بیل کے ناک کے ایک سوراخ جتنا مشرق میں کھولا جائے گا تو مغرب میں کھڑے ہوئے لوگوں کے سروں میں بھیجا ایسے کھولنے لگے گا جیسے چولہے پہ رکھی ہوئی ہانڈی کے اندر پانی کھولنے لگتا ہے۔ اے خاتون جنت کی کنیزوں، مجھے بتاؤ، اگر کانٹا چبھ جائے تو ہم بے چین ہو جاتے ہیں، جہنم کے وہ بچھو جن کی لمبائی 70 سال کا فاصلہ ہے، جہنم کے وہ سانپ، اللہ اکبر، جن کی لمبائی 70 سال کا فاصلہ ہے، جہنم کے وہ بچھو جن کے ڈنک مارنے اور ڈسنے سے اللہ اکبر کسی کے بدن میں 100 سال تک کے زہر گھومتا رہے گا، کسی کا حال یہ ہے 1000 سال تک کے بدن میں زہر گھومتا رہے گا، ہڈیاں ٹوٹ جائے گی۔ یاد رکھو، یہ دنیا لہو و لعب ہے، یہ دنیا کھیل کود ہے، یہ دنیا امتحان گاہ ہے، اس میں ہمیشہ کے لیے نہیں آئے ہو۔ اس لیے میرا اللہ فرما رہا ہے، پہلی چیز اپنے آپ کو جہنم سے بچا لو۔ اب جہنم میں لے جانے والے اعمال کیا ہیں، میں مختصر سے وقت میں آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں۔ جب آپ سمجھ چکی ہیں ہم جہنم کا عذاب برداشت نہیں کر سکیں گے، میرا اللہ اگر جہنم کے عذاب کو پہاڑ پر ڈال دے تو پہاڑ بھی پگھل جائے گا، پتھر بھی پگھل جائیں گے۔ اے خاتون جنت کی کنیزوں، اپنے آپ سے پیار کر لو، اپنے آپ سے محبت کر لو، اپنے آپ سے الفت کر لو۔ خدا کے لیے یہ دنیا ہے، اس دنیا کے اندر الٹے راستے نہ جاؤ، بائیں راستے نہ جاؤ۔ میرے امام کہتے ہیں بائیں راستے نہ جا مسافر سن، مال ہے راہ مار پھرتے ہیں۔ اللہ اکبر۔ اے خاتون جنت کی کنیزوں، اللہ غیور ہے، اللہ غیرت والا ہے، اور اللہ اکبر جب کوئی گناہ کر کے اس کے عذاب کو چیلنج کرتا ہے تو میرا اللہ اس کو عذاب میں گرفتار کر دیتا ہے۔ آئیے ذرا دھڑکتے ہوئے دل سے پوری توجہ کے ساتھ جہنم میں جانے والے چند اعمال کو سن لو۔ میری بہنوں، یہ سنی اجتماع بھیڑ اکٹھا کرنے کے لیے نہیں ہے بلکہ اپنے آپ کو بدلنے کے لیے ہے۔ دور نزدیک سے آنے والی میری بہنوں، اپنے آپ سے محبت کر لو، اپنے آپ سے پیار کر لو، مت جاؤ جہنم کے راستے پر۔ ارے نادان میری بہنوں، اگر کانٹے پڑے ہو کسی راستے میں، گندگی پڑی ہو کسی راستے میں، تو تم راستہ بدل کر پھیرا مار کر کے لمبے راستے کو پسند کرتی ہو، لیکن کانٹوں کے راستے پہ نہیں چلتی۔ جن کانٹوں کو اپنے ہاتھوں سے نکال کے پھینک سکتی ہو، ان کانٹوں کے رستوں پہ جانا پسند نہیں۔ تو وہ جہنم کے دہکتے ہوئے شعلے جس کو نہ آپ برداشت کر سکتے ہیں نہ ہم برداشت کر سکتے ہیں، اس راستے پر کیوں جا رہی ہو؟ اور یاد رکھنا، یہ باتیں کسی مقرر کی کہی ہوئی نہیں ہے، صرف اللہ اکبر، یہ باتیں کسی عام انسان کی کہی ہوئی نہیں ہے، اللہ اکبر، یہ باتیں اس نے بتائی ہے جس کی زبان پر خدا کا کلام جاری ہوتا ہے، جس کی زبان کی شان یہ ہے وما ينطق عن الهوى ان هو الا وحی یوحى، یہ اپنی مرضی سے کچھ نہیں کہتے، زبان ان کی ہے، کلام خدا بند قدوس کا ہے۔ عشق و محبت کا میرا امام کہتا ہے وہ دہن جس کی ہر بات وحی خدا، چشمہ علم و حکمت میں لاکھوں سلام، وہ زبان جس کو سب کن کی کنجی کہے، اس کی نافذ حکومت پہ لاکھوں سلام۔